बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, मैं हूं डॉक्टर इरशाद अहमद खान टीवी टुडे स्पेशल के साथ। नाजरीन, इतना खूबसूरत रहमतों वाला महीना रमज़ानुल मुबारक गुजरा और ईद आई। ईद खुशियों का दिन था, लेकिन हमारी ईद इस दफ़ा गमों में डूबी हुई ईद थी, क्योंकि हमारे मुसलमान भाइयों का फ़लस्तीन में कत्ल व गारत हो रहा था। इसराइल ने जुल्म व बर्बरियत का बाजार गर्म किया हुआ था और आफरीन है उन मुसलमानों पर, फ़लस्तीनियों पर, कि जो कि जहाज़ों, टैंकों और गोलियों का मुकाबला सिर्फ पत्थरों के ज़रिए कर रहे थे। हाथों से पत्थर उठा उठा कर टैंकरों पर मार रहे थे और हमने देखा कि बच्चों की शहादतें और जुल्म और बर्बरियत का बाजार गर्म रहा और खून में लथपथ लाशें देखी। तो मैं एडवोकेट साहब से बात करूंगा कि एडवोकेट साहब कि क्या इस वक्त मुसलमानों को इकट्ठा नहीं होना चाहिए कि यहूदी लॉबी के खिलाफ अगर मुस्लिम ममालिक इकट्ठे हो जाए? मेरे ख्याल इस वक्त ऐसा सबक सिखा देना चाहिए इसराइल को कि कभी कोई यहूदी मुसलमानों की तरफ मैली आंख से देख ना सके। तो क्या ऐसा होना चाहिए था? इस वक्त मुसलमानों को इकट्ठा होना चाहिए। बड़ा ज़रूरी है जी। आप देखें, अगर हम इस वक्त दुनिया की सूरत हाल देखें तो पूरी दुनिया में इस वक्त मुसलमान पिस रहे हैं, चाहे वो फ़लस्तीन हो, चाहे वो कश्मीर हो, चाहे वो अफगानिस्तान हो, चाहे वो इराक हो। हर जगह पे मुसलमानों पर तशद्दुद हो रहा है, उन पर जुल्म हो रहा है और उनसे उनकी जो अपनी टेरिटरीज़ हैं वो छीनी जा रही हैं। आप लीबिया की मिसाल ले लें, आप रिसेंटली आप देखें जो मुर्सी के साथ हुआ, तो मुर्सी ने जो वहाँ पे ये सारी चीज़ें अगर हम देखें और हम लोग इसको एनालिसिस करें तो हम एक ही कंक्लूजन पे पहुँचते हैं कि अगर हमने अभी इस स्टेज पे जाके राइट डिसीजंस ना लिए तो आने वाले टाइम में मुसलमानों का नाम लेने वाला भी कोई नहीं होगा, ना हमारा कोई मुल्क होगा, ना हमारी कोई टेरिटरी होगी। हम लोग दर बदर फिरेंगे और ये यहूदी, ये ईसाई और ये दूसरी जो अक़वाम जो इस वक्त इकट्ठी हुई हैं वो हम पे राज करेंगे। सो इस वक्त हमें चाहिए कि पाकिस्तान, टर्की, सऊदी अरेबिया, ईरान और दूसरे जो ममालिक हैं, जो मलेशिया, इंडोनेशिया, जिनकी दुनिया में उत्से है, जो दुनिया में अपनी एक असर रसूख रखते हैं, उन सबको ख़ास तौर पे और बिलअमूम तमाम मुसलमान कंट्रीज़ को मिलकर एक लायामल बनाना चाहिए और इसको जंगी बुनियादों पर इक़दाम करने चाहिए। फरजाना साहब, आप मुझे ये बताइए, इन्होंने फरमाया कि जंगी बुनियादों पर हमें इकट्ठा होना चाहिए और मुसलमान लॉबी अभी भी इकट्ठी ना हुई, तो कब इकट्ठी होगी और कैसे होगी? जैसा कि पूरी दुनिया ये देख रही है, सब देख रहे हैं, सिर्फ देख ही रहे हैं। कोई भी मतलब अगर आप एक अल जज़ीरा या किसी की भी रिपोर्ट देखें तो गैर मुस्लिम ममालिक जो है वहाँ पे प्रोटेस्ट ज़्यादा हुआ है फ़लस्तीन के लिए, बजाय मुस्लिम ममालिक। हम वो लोग हैं जो हम तो प्रोटेस्ट भी ना कर सके अच्छे तरीके से। 70 प्रोटेस्ट की निशानदेही की गई है शहरों में, मुल्कों में, उनमें सबसे ज़्यादा गैर मुस्लिम ममालिक हैं जिनमें प्रोटेस्ट किया गया है। और पाकिस्तान में सिर्फ कराची और KP आ रहा है। इस्लामाबाद में भी कल हमने प्रोटेस्ट किया, लेकिन इतना बड़ा नहीं था। लेकिन अगर आप लोग प्रोटेस्ट भी नहीं कर सकते तो जंगी बुनियादत वो बहुत बड़ी बात हो जाएगी। ये जो अक़वाम मुत्तहिदा है, जो अमेरिका की पुश्तपनाही है, इसको इसराइल को हासिल है। उन्होंने सिर्फ इसराइल को उस वक्त कोई जगह नहीं दे रहा था और फ़लस्तीनियों ने इन्हें जगह दी और ये अब उस पर काबिज हो रहे हैं। और हर 4-5 साल बाद ये जो यही अटैक करते हैं, फ़लस्तीनियों को मारते हैं, इनके बच्चों और औरतों को ख़ुसूसन मारा जाता है कि नई पौध जो है वो आए ही ना, सीखे ही ना। फ़लस्तीन जैसे ही तरक्की करना शुरू करता है, इजराइल के हमले शुरू हो जाते हैं। 1948 से लेके आज तक आप देख लें कि हर 5-6 साल बाद फ़लस्तीन का यही काम रहा है, यही रवैया रहा है। और कश्मीर और फ़लस्तीन ये दो ऐसे एरिया हैं कि अगर इनका कोई फ़ैसला ना किया गया तो ये हमेशा के लिए यहाँ पे जंगी महाज खुले रहेंगे। मुस्लिम ममालिक को सबको एटलीस्ट चाहिए, सऊदीया को, हम सब पाकिस्तानियों को, सबको चाहिए कि हम एक पेज पे आएँ और इसका कोई हल निकालें ताकि ये जुल्म और बर्बरियत रुके। आपने उस 10 साला बच्ची का सब ने खैर वीडियो बयान सुना है, दिल दहल जाता है कि वो बच्ची भी देखें और उनके पास कोई असला नहीं है, कुछ नहीं है। वो पत्थर, कंकर और या डंडा लाठी उसी से उठा के उनका मुकाबला कर रहे हैं ना, रॉकेट्स का या जिस भी जो वो इतने बड़े बड़े बम ब्लास्ट कर रहे हैं, ये जो भी कर रहे हैं। उनका मीडिया, उनके हॉस्पिटल जाने वाले रोड्स इन्होंने तोड़े ताकि कोई चोट किसी को लग जाए तो वो हॉस्पिटल तक ना पहुंच सके। हर चीज़ को रोका जा रहा है। तो हमें, मैं बीइंग अ मुस्लिम, मैं ये चाहती हूँ कि हम सब इकट्ठे हों और इसके लिए हमें कुछ करना चाहिए। चाहे बेसिस के थ्रू हमें मेडिकल फैसिलिटीज़ देने चाहिए उनको, अगर उनको हम पैसों की या कोई भी चीज़
अगर हम फंड तो दे सकते हैं ना, हमें फंड रेज करने चाहिए, हमें उनके लिए बोलना चाहिए और इस जंगी जहाज को ख़त्म कराने की पूरी कोशिश करनी चाहिए। साजिद इकबाल साहब, ये मैडम ने कहा कि जंगी बुनियादों पर हमें इकट्ठा होना चाहिए और इनकी रिलीफ के लिए, मदद के लिए इकट्ठा होना चाहिए और पूरी दुनिया को इस वक्त जगाना चाहिए कि मुसलमान का जज्बा, और जब मुसलमान अपने आ जाए अपने जज्बे पर तो मेरा ख्याल पूरी दुनिया को निस्तो नाबूद भी कर सकते हैं। लेकिन हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें लड़ना नहीं सिखाया, हमें मोहब्बत का पैगाम देना सिखाया। लेकिन जब कोई जुल्म और बर्बरियत मुसलमानों पे करेगा, मेरा ख्याल फिर उसके लिए हमें इकट्ठा होना चाहिए। और आप इस बारे में क्या कहेंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डॉक्टर साहब, जैसे आपने शुरू में कहा है कि बड़ा जुल्म और बर्बरियत हुई, बच्चों के साथ खून ही हर तरफ नज़र आ रहा था, बहुत ज़्यादती की गई। मैं आपसे जो रिएक्शन के बारे में बात अगर करूं तो ये चूँकि यहूदी लॉबी शुरू से ही चीज़ों को अपने मकासद के लिए स्पेशल प्लान करके इसको डिज़ाइन करती है एक्टिविटीज़ को। हमें सबसे पहले ये डायग्नोज करना है कि इनके ऑब्जेक्टिव क्या थे, कि इन्होंने हमारे एक बाबरकत और खुशी वाले दिन ही ऐसा करना था, क्या इन्होंने हमारे रमज़ान के बाबरकत महीने में ही इसका स्टार्ट लेना था? इन्होंने सर प्लान किया होता। आप देखिए, हम क्रिश्चियंस के साथ 25 दिसंबर को तो कोई ऐसी एक्टिविटी नहीं कर सकते। इन्होंने ख़ास तौर पे भी ये दिन भी सिलेक्ट किया होगा जब मुसलमान ज़्यादा हाइपर हों, ये हों। तो सबसे पहले सर हमें जंगी बुनियादों पे जाने से पहले हमें देखना है कि इन्होंने ख़ास तौर पे ये दिन का सिलेक्ट करना, टाइम का सिलेक्ट करना, इनके मकासद क्या है। और उसके बाद सर मुसलमान क्यों इकट्ठे नहीं हो रहे? मैं ये सोचता हूँ कि कभी भी जंगें जो हैं वो सर वेपन से नहीं लड़ी गई, ये ईमान से लड़ी जाती हैं। मुसलमानों का एक सबसे पहला इस वक्त जो मसला है उसमें शायद अपने ईमान को हमें मजबूत करना है और उसके बाद हमने इनको सबक देना है, हिकमत के साथ देना है और ऐसा सबक देना है कि ये दोबारा कई सालों तक ना ऐसा कर सके। और इसके लिए ज़रूरी है कि हम इनके मकासद को और इनकी इस अटेम्प्ट के जो इसके बैकग्राउंड पे इनके अज़ाइम है उनको जाने कि इन्होंने क्यों इन दिनों में ये सारा कुछ क्यों करना था। रिजवान साहब, मुझे ये बताइए कि वाकई जैसे इन्होंने फरमाया कि जंग वाकई जज्बों से और ईमान से लड़ी जाती है और जंग जीतता भी वही है जिसके अंदर जज्बा और जज्बा ईमानी हो, तो आप इस पर क्या कहेंगे? बिल्कुल जी, ये तो इस पे तो कोई दूसरी राय नहीं है कि जंग लड़ने के लिए सबसे पहले आपका ईमान, आपका जज्बा, आपके जो बैकग्राउंड होता है कि आप जंग क्यों लड़ रहे हैं, आपके मकासद क्या हैं, वो सबसे अहम चीज़ होती है। अगर आप जंग दो आदमी हैं, दो कंट्रीज़ हैं, दो फौजें हैं, एक फ़ौज अपने ईमान के लिए, अपने मज़हब के लिए, अपनी आज़ाद कंट्री के लिए जंग लड़ रही है और दूसरा सिर्फ माल को लूटने के लिए, माल गनीमत के लिए, उन दोनों के जज्बे में, उन दोनों के लड़ने के स्टाइल में, उन दोनों की उस एफर्ट्स में बड़ा डिफरेंस होएगा और डेफिनेटली वही जीतेगा जो ईमान के लिए लड़ रहा है, जो अपने आज़ादी के लिए लड़ रहा है, जो अपने ऐसे उसके मकासद हैं जिसके साथ उसका रूहानी लगाव है, वही जीतेगा। तो इसलिए अगर हम पर्टिकुलरली बात करें फ़लस्तीन की और कश्मीर की, अनफॉर्चुनेटली ये दोनों बहुत पुराने इश्यूज हैं और दोनों अगर हम टाइम देखें तो 1947, 1948 में दोनों ये इश्यूज शुरू हुए और पिछले 72 साल से ये चीज़ें चल रही हैं। अनफॉर्चुनेटली हमारी जो मुस्लिम कंट्रीज़ हैं वो जब भी कोई ऐसा इशू होता है, एक दिन दो दिन बयानात आते हैं मुख्तलिफ कंट्रीज़ की तरफ से, कंट्री हेड की तरफ से, और उसके बाद खामोशी हो जाती है। वो हमें 5-7 साल बाद फिर टेस्टर लगाते हैं। मैं ये समझता हूँ कि यहूदी और ईसाई जो कंट्रीज़ हैं, जो लोग हैं, वो हमें टेस्टर लगाते हैं। वो ये चेक कर रहे हैं कि हम में कितना ईमान बाकी है, क्या हम में वाकया ही वो सलाहुद्दीन अयूबी जैसा, वो अतरुल गाजी और उस्मान गाजी जैसा ईमान बाकी है, हमें हज़रत उमर, हज़रत अबू बकर सिद्दीक, हज़रत अली और हज़ूर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात, उनकी सुन्नत हमें याद है या नहीं याद, उनकी हमें क्या कुरान पाक में जो हमें जिहाद का फ़लसफ़ा दिया गया है वो हमें याद है कि नहीं, हम उस पर अमल करने के लिए तैयार, वो हमें चेक करते हैं। और डेफिनेटली अगर हम लोग इसी तरह खामोश रहे और हमने कोई इक़दाम ना किए तो मैं बड़े वसूख से ये कह सकता हूँ कि बहुत करीब होगा कि वो हम पे ऐसा अटैक करेंगे कि हम लोगों को वापस उठने का मौका नहीं मिलेगा।
اور فرزانہ کوثر صاحب، خدا نہ خواستہ میرا نہیں خیال کہ یہودی کبھی اتنی جرت کرے گا کہ مسلم ممالک پہ قبضہ کرنے کی کوشش کرے، کیونکہ انہیں معلوم ہے کہ ہم ان کو سبق سکھا سکتے ہیں. تو آپ اس میں کیا کہیں گے کہ واقعی وہ ہمیں ٹیسٹر لگا کے چیک کر رہے ہیں یا ان کی خام خیالی ہے؟ یہ بالکل ٹھیک ہے کہ وہ ہمیں ٹیسٹر لگا کے چیک کر رہے ہیں. اگر آپ کو یاد ہو یہ فتح کا واقعہ جو ہے جس میں آن صلی اللہ علیہ وسلم تھے اور حضرت علی نے وہ دروازہ توڑ کے تو ڈھال بنائی تھی، ان کے ہاتھ سے تلوار گر گئی تھی، تو اس وقت بھی ابھی بھی ان کے پاس پلے کارڈ میں یہ لکھا ہوا ہے کہ وہ آپ لوگوں کی آخری جیت تھی، وہ جنگ آپ لوگوں کی آخری تھی جب آپ جیتے تھے، اب آئندہ آپ نہیں جیت سکتے. وہ واقعی ٹیسٹر لگا رہے ہیں کہ یہ اب جو نئی نسل آ رہی ہے اسے دین کے بارے میں علم بھی ہے، اسے پتہ بھی ہے کہ ہم مسلم ہیں، ہمارا دین کیا کہتا ہے، ہمیں کیا کرنا چاہیے. میں جو دیکھ رہی ہوں ہمارے ممالک میں ہم جو قرآن پڑھتے ہیں عربی ہے، آدھے سے زیادہ آبادی کو عربی. آپ سوچیں اگر ہم اس کو ترجمے سے نہیں پڑھیں گے ہمیں کیا پتہ قرآن کیا کہہ رہا ہے. ہم جب تک ترجمے سے قرآن کو نہیں پڑھیں گے ہمیں اپنی دینی تعلیمات پوری نہیں ملیں گی. یہ بالکل پاکستان میں یہ ہونا چاہیے کہ آپ قرآن پڑھیں ترجمے کے ساتھ، تاکہ آپ کو پتہ چلے کہ اللہ کا حکم کیا ہے اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان کیا ہے، اور اس کے اکارڈنگلی آپ چلیں گے تو یہ ان کو پھر ٹیسٹر لگانے کی ضرورت نہیں پڑے گی. آپ کے ایمان ہر وقت تازہ رہیں گے اور آپ کو پتا ہوگا کہ ہم نے ہاں اپنی آواز کہاں کیسے استعمال کرنی ہے. پھر یہ آپ کو کبھی بھی نیست و نابود نہیں کر سکتے. ساجد صاحب، واقعی جب قرآن پاک ہم ترجمے کے ساتھ پڑھیں گے، میرا خیال قرآن پاک میں سب کچھ موجود ہے کہ ہم نے کیا کرنا اور کیسے زندگی گزارنی. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی ہمیں یہی تعلیمات دی تھیں. تو کیا بہتر یہ نہیں ہے کہ ہمیں قرآن پاک سب انسانوں کو، مسلمانوں کو ترجمے کے ساتھ پڑھیں اور غور کریں کہ ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا حکم فرمایا ہمارے لیے اور جہاد کے بارے میں کیا کہا انہوں نے؟ ڈاکٹر صاحب، سب سے پہلے میں سیکنڈ کرتا ہوں ایڈوکیٹ صاحب کی بات کو. یہ جو میں پہلے بات کر رہا تھا کہ انہوں نے رمضان اور عید ہی کیوں یوز کیا، یہ انہوں نے ٹیسٹر ہی لگایا ہے کہ اس معتبر اور جب ہماری اسپرچول سچویشن روحانی ٹاپ پہ ہوتی ہے اس دوران مسلمان ان کا جذبہ کس لیول پہ ہے، اس لیے انہوں نے یہ دن کا تعین کیا ہے. ادروائز کسی اور دن بھی یہ سب کچھ حرکتیں سٹارٹ کر سکتے تھے. یہ بات ہے. دوسرا سر، قرآن پاک کی تعلیمات تو ہمارے لیے خوش قسمتی ہے ہماری کہ ہم اس جگہ پیدا ہوئے جہاں ہمارے پاس ایک کمپلیٹ لائف کا کانسٹیٹیوشن ہے، جہاں ہمیں لوگوں کے ساتھ کیسے رہنا ہے، کیسے جینا ہے، ظلم کا کیسے مقابلہ کرنا ہے. اور جب ہم ظلم کا مقابلہ نہیں کرتے تو ہم شاید، مجھے زیادہ اس بارے میں نہیں لیکن مجھے لگتا ہے کہ ہم بھی ظالموں میں قرار نہ کسی دن دیے جائیں، کیونکہ ہم ظلم کے خلاف کھڑے نہیں ہوتے، ظلم سے بات نہیں کرتے. جیسے ہم نے پہلے کہا یہ ساری کی ساری چیزیں ایمان ہیں. ہم نے بہت دفعہ سر کم سے کم ویپنز کے ساتھ، کم سے کم فورسز کے ساتھ، ریسورسز کے ساتھ جنگیں جیتی ہیں مسلمانوں نے. اور یہ ایک ضرور ہے کہ اب جو ٹائم ہے اس کے مطابق ہمیں اس میں حکمت اور ان کے مقاصد اور ان چیزوں کو اچھی طرح ایویلیویٹ کر کے ان پہ اسی طرح کا اٹیک کرنا چاہیے، یعنی کہ اسی طرح سے ان کو اپنی بات سمجھانی چاہیے. رضوان صاحب، چونکہ آپ قانون دان ہیں، میں ابھی بات کروں گا اپنے ملک کے بارے میں، اپنے ملک کے قانون کے بارے میں، کہ یہ ابھی جو اپوزیشن کے لیڈر ہیں میاں شہباز شریف صاحب، ان کو عدالت نے ریلیف دیا باہر جانے کا، لیکن حکومت نے ان کو جانے نہ دیا. کیا یہ عدالت کے خلاف ایک توہین عدالت نہیں ہے؟ آپ کیا سمجھتے ہیں اس کو کہ کیوں ایسا ہو رہا ہے اور کیا ہونا چاہیے؟ اصل میں جب بھی کوئی کورٹ آرڈر آتا ہے تو گورنمنٹ کے پاس، جو بھی اپوننٹ پارٹی ہے اس کے پاس ایک اپرچونٹی ہوتی ہے کہ اس آرڈر کو اپیل میں جا کے چیلنج کر سکے، اس کو ہائر کورٹ پہ جا کے چیلنج کر سکے. ایک تو یہ اسپیکٹ ہے میٹر کا، تو ڈیفینیٹلی گورنمنٹ شاید اس بارے میں کوئی پلاننگ رکھتی ہو. نہیں، اب تو ای سی ایل میں نام ڈال دیا گیا میاں صاحب کا. دوسری بات یہ ہے کہ جب ای سی ایل سے نام نکالا گیا تو وہ ایک خاص کیس سے متعلق، جس کیس کی وجہ سے ان کا نام ای سی ایل میں ڈالا گیا تھا، اس سے متعلق کورٹ کا فیصلہ آیا. اس کے علاوہ اگر کوئی اور میٹر پینڈنگ ہے اور وہ میٹر بھی گورنمنٹ کے پاس پینڈنگ کی لسٹ میں آ رہا ہے، اور گورنمنٹ کے پاس ہمیشہ سے، یا جو بھی کنسرنڈ اتھارٹی ہے، انویسٹیگیٹنگ ایجنسی ہے، اس کے پاس اختیار ہوتا ہے کہ وہ نئے کیس میں، لائک آپ اگر ایک ایف آئی آر میں بیل کراتے ہیں اور ایک اور آپ کے پاس ایف آئی آر ہے، تو اس ایف آئی آر میں آپ کی اریسٹ بھی ہو سکتی ہے، اس ایف آئی آر میں آپ کے ای سی ایل میں نام بھی ڈالا جا سکتا ہے. تو ڈیفینیٹلی وہ گورنمنٹ کے پاس ایک ہے، اس کے پاس ایک لیگل بیکنگ ہے کہ وہ کسی اور
وجوہ کی وجہ سے ان کا نام ECL میں ڈال سکتے تھے. اگر ایسا نہ ہوتا تو ڈیفینیٹلی یہ کنٹیمپٹ آف کورٹ کے زمرے میں آتا اور وہ پھر کورٹ اس پہ ایکشن لیتی. اور کنٹیمپٹ آف کورٹ میں آپ نے پہلے بھی دیکھا کہ ایک سابق وزیر اعظم کو بھی سزا ہو چکی اور بھی بہت سارے ہائی اپس ہیں جو منسٹرز بھی رہے ہیں, جو بیوروکریسی کے بھی سینئر لوگ رہے ہیں, ان کو بھی سزا ہوئی. نہیں, آپ سمجھتے ہیں کہ اس وقت روکا جا سکتا تھا ایئرپورٹ پر میاں شہباز شریف صاحب کو, جس وقت وہ ایئرپورٹ گئے, کیونکہ ان کی ضمانت بھی ہو چکی تھی, ECL میں نام بھی نہیں تھا, لیکن ان کو ایئرپورٹ پر روک لیا گیا, اس وقت تو ان کا نام ECL میں نہیں تھا. اصل میں ایک لا میں ایک چیز پرووائڈڈ ہے, when a thing is provided to be done in a particular manner, then that should be done in that manner and not otherwise. اب شہباز شریف صاحب نے اس میں ایک ٹیکنیکل غلطی یہ کی کہ وہ ہائی کورٹ کا آرڈر ہاتھ میں لے کے تو وہ ایئرپورٹ چلے گئے. دس واز ناٹ اے پراپر وے. ان کو چاہیے یہ تھا کہ وہ ہائی کورٹ کا آرڈر لے کے وہ ڈیفینیٹلی FIA کے کنسرن یا جو بھی کنسرن ادارے ہیں ان کو, انٹیریئر منسٹری اور جو بھی کنسرن باقی ادارے تھے, ان کے پاس وہ جا کے ایک اپلیکیشن دیتے تھے کہ دس از اے کورٹ آرڈر, میرا اس کورٹ آرڈر کو امپلیمنٹ کریں. جو ایئرپورٹ پہ اتھارٹیز ہیں ان کے پاس یہ اختیار نہیں ہے, چونکہ جو ECL میں جب نام نکلتا ہے تو وہ ان کو اپروولز درکار ہوتی ہیں کنسرنڈ جو آفیسرز ہوتے ہیں ان کی. تو وہاں پہ تو وہ لوور اسٹاف موجود ہوتا ہے, تو وہ تو اس کے پاس یہ اختیار نہیں ہے کہ وہ ECL میں نام ہونے کے باوجود کورٹ آرڈر نہ وہ اس کو انٹرپریٹ کر سکتے ہیں, یا اگر کر بھی سکتے ہیں تو ان کے پاس اختیار نہیں ہے کہ وہ اس کو امپلیمنٹ کریں. وہ کنسرنڈ اتھارٹی نے ہی کرنا ہے. کوثر صاحبہ, مجھے یہ بتائیے کہ ایک طرف کرونا ہے, ایک طرف گورنمنٹ کے وزراء کی کرپشن ہے. اس وقت جو رنگ روڈ کا معاملہ چل رہا ہے اور لوگوں پہ کرپشن کے الزامات لگ رہے ہیں, اور کافی وزراء تو میرا خیال پریس کانفرنس بھی کر رہے ہیں آ کر کے قتل کر دیں گے یا قتل ہو جائیں گے. تو مجھے یہ بتائیے, چونکہ آپ کا مسلم لیگ نون سے تعلق ہے, آپ لوگ بھی دیکھ رہے ہوں گے ملک میں اس وقت کیا ہو رہا ہے اور یہ کیا کرپشن کا بازار گرم ہے, تو آپ اس معاملے میں کیا کہیں گی؟ جی, اگر یہ ہماری حکومت اپوزیشن کو ٹارگٹ کرنا چھوڑ دے, یہ گرج دل سے نکال دے کہ بس نواز شریف اور شہباز شریف ہی ہیں, ان کی نظر میں اور کچھ نہیں ہے کہ انہیں کیسے کھڈے لائن لگانا ہے. کوئی ECL میں نام نہیں تھا, انہوں نے عید کی چھٹیوں کے دوران ECL میں نام ڈلوایا, اور خان صاحب نے خود کہا ہے کہ میں کچھ ہو جائے شہباز شریف کو باہر نہیں جانے دوں گا. مطلب عجیب ہی بات ہے بھئی, آپ کس قسم کا درج نکال رہے ہیں؟ حکومتیں ایسے نہیں چلتی. اور رنگ روڈ کا جو آپ کے سامنے یہ پروجیکٹ 2017 میں میاں شہباز شریف کا تھا, یہ انہوں نے 2018 میں آ کے اس کو شروع کیا, اور اس کو جو اتنی روڈ کی پیمائش تھی اس سے انہوں نے بڑھا کے اس کو, ان کے وزراء نے خود اور خان صاحب کے علم میں یہ ساری چیزیں ہیں, بڑھایا انہوں نے اس کو, اور اس کے اندر کرپشن کی. اور آپ جتنے بھی کرپٹ اپنے وزراء کا یہ نام لے رہے ہیں, اگر انہیں یہ اکراس دا بورڈ جا کے سزا دیں نا, انہیں دوسری وزارت نہ دیں کہ ہاں جی آپ اس وزارت سے اٹھ کے, سائنس سے اٹھ کے آپ جو ہے آپ وزیر داخلہ بن جائیں یا ادھر ادھر ہو جائیں, نہیں, آپ ان کے ریزائن دینا کوئی سزا نہیں ہے. میں ریزائن دوں گی, مجھے اس کا مطلب ہے چھوٹ بھی نہیں کرپشن کروں. آپ ان کو اٹھا کے ڈالیں جیلوں میں, ان کے اوپر کیس ڈالیں اور یہ پیسے واپس لائیں, تو پھر بات ہے نا. فواد چودھری صاحب کہہ رہے ہیں جی ہم نے 2 ارب روپیہ عوام کا واپس لایا, یہ عوام جاہل ہے, یہ فلاں. ابھی آپ ڈائریکٹ عوام کو گالیاں دے رہے ہیں بیٹھ کے میڈیا پہ. یہ کوئی طریقہ نہیں ہے بات کرنے کا. کون جاہل ہے کون پڑھا لکھا ہے اس کا فیصلہ آپ نہیں کریں, آپ اپنی وزارت جس پہ بیٹھے ہوئے ہیں اس کو ڈیفائن کریں, اور اپنے آگے جو جس چیز پہ بحث کے لیے آپ کو کہا جاتا ہے آپ اس کو بحث کریں, دوسرے تیسروں کو بیچ میں شامل نہ کریں. آپ کے رنگ روڈ میں سب آپ کے وزیر کرپٹ آئے ہیں, آپ ان سب کو اکراس دا بورڈ جا کے سزائیں دلوائیں تو مانیں گے. جہانگیر ترین کا کیس آیا, وہ ان کا اس کا مطلب ہے ان کو کورٹ کو اور نیب کی ان اداروں پہ ان کو کوئی ان کا یقین نہیں ہے. خان صاحب کے پاس انہوں نے ایک پہلے اپنا پریشر بلڈ کرایا, 25-30 MNAs اپنے ساتھ لگائے ایک جمگٹے میں, جی وہ جاتے ہیں پیشی پہ. وہ اتنے بڑے لیڈر کہاں سے آگے, وہ تو ان کا ATM کارڈ ہے, وہ جمکٹوں میں جاتے ہیں جی پیشیوں پہ. پھر اعتراض ہوتا ہے کہ جی مریم بی بی کیوں جاتی ہیں اتنے لوگوں کو لے کے, کبھی کیا باتیں کرتے ہیں, کبھی کیا. جہانگیر ترین صاحب کو بھی انہوں نے جو ہے نا مجبوراً پھر انہیں NRO دینا پڑا. اپنے سارے وزیروں کو آپ NRO دیتے ہیں اور نام ہمارا لگاتے ہیں, ان کو NRO دینا چھوڑے, ان کی کرپشن پہ انہیں سزائیں, نئی وزارتیں نہ دیں. ساجد صاحب, کیا آپ کا تعلق PTI سے ہے اور حکومت وقت سے ہیں آپ, تو مجھے یہ بتائیے کہ کیا واقعی آپ اپنے ہی لوگوں کو NRO دے رہے ہیں اور ان کو سزائیں دیں گے آپ؟ کیا صرف وزیروں کی وزارتیں تبدیل کر کے سزا ہوتی ہے کہ ایک وزیر نے محکمہ خوراک میں کرپشن کی تو اس کو آپ ہائی وے میں لگا دیں اور ہائی وے والے کو اطلاعات و نشریات میں لگا دیں, یہی سزا آپ کی حکومت دے سکتی ہے؟ یہ کچھ اور بھی ہوگا جو عوام کو ریلیف ملے, جس سے جو کہ کرپشن اس وقت
मुल्क में करप्शन करते करते आप खुद करप्शन करने लग गए और आपकी हुकूमत उस करप्शन में डूबती जा रही है इस वक्त, क्या सजाएं आप अपनों को भी देंगे? एहतसाब तो हमेशा अपने घर से शुरू होता है, लेकिन आपके घर में तो खुद से चोरी शुरू हो गई। डॉक्टर साहब, मैं आपको ये बात टेक्निकली क्लियर करता हूँ कि जब पिछले अदवार में मुख्तलिफ हुकूमतों ने ये करप्शनें करते आए रेगुलर, तो वो करप्शन करने के जो तरीके थे, इन्होंने उसकी कानून साजी में सुकम पैदा किए। करप्शन ऐसे गवर्नमेंट के प्लान में नहीं होती, इन्होंने कानून साजियाँ ऐसी कर रखी हैं जहां इजीली उसको जब हम चलाते हैं तो वो करप्शन नज़र आती है, क्योंकि उसकी हैंडलिंग ऐसी होती है। अभी हमें सबसे पहले जो ज़रूरत है वो हमें लेजिस्लेशन की है। उसके लिए हम अब असम्बली में नंबर्स की वजह से बहुत सारी लेजिस्लेशन नहीं कर पा रहे। जब वो कानून साजी उसके मुताबिक हो जाएगी, उसमें फिर अपना हो या कोई पराया हो, वो करप्शन कर ही नहीं सकेगा। नंबर एक बात। नंबर दो सर, हम जब से हम पैदा हुए हैं हम जुडिशल रिफॉर्म का सुनते हैं। अब जुडिशल रिफॉर्म की तरफ जब जाना है तो उसके लिए भी हमने लेजिस्लेशन करनी है, उसके लिए भी अदालतों ने अपने प्रपोजल्स बना के भेजनी है। जब तक ये अमल शुरू नहीं होगा तब तक ये हम एक दूसरे पे शोर मचाते रहेंगे करप्शन। नहीं साजिद साहब, इस वक्त क्योंकि हुकूमत आपके हाथ में है, मैंने आपसे सवाल ये किया, क्या आप अपने करप्ट वुज़रा को सजाएं देंगे? सर, जो जिस पे करप्शन होगी हम जरूर देंगे। खान साहब इस मामले में बिल्कुल क्लियर हैं, और ये जो अपोजिशन बार बार ये बात कहती है कि खान साहब ये कर रहे हैं, उन्होंने अपने तमाम अदारों को, नैब को, तमाम जुडिशली को इंडिपेंडेंट रखा हुआ है। वो अपने तौर पे सारे फैसले करते हैं। ये इस तरह का इमेज लेना कि शायद गवर्नमेंट कर रही है, ऐसा नहीं होगा। और मैं आपको कह सकता हूं अपने लीडर के हवाले से कि अगर किसी ने तहरीक इंसाफ के अंदर भी करप्शन की हुई तो वो अपने अंजाम को जरूर पहुंचेगा। वक्फा लेते हैं, वक्फे का वक्त हुआ चाहते हैं, इंशाल्लाह मिलते हैं। वेलकम बैक नाजरीन। वक्फे में जाने से पहले साजिद साहब से बात हो रही थी कोरोना और करप्शन कि अवाम कोरोना में मुब्तला हैं और बेरोजगारी में मुब्तला हैं और लॉकडाउन में बंद किए हुए हैं घरों में, और हुकूमत है कि हुकूमत के वज़रा करप्शन में मुब्तला हैं और करप्शन का बाजार गर्म किया हुआ है। अभी जैसे कि स्कैंडल की बात हो रही थी रिंग रोड की, तो मैं साजिद साहब से उसी सवाल पर आऊँगा कि क्या वाकई आप अपने वज़रा को सजाएं दे सकेंगे? सर, मैंने आपको बताया है कि हमारे लीडर इमरान खान साहब का बहुत क्लियर विजन और इरादा है कि जो भी करप्शन करेगा वो पीटीआई से हो या किसी से भी तल्लक रखता हो, उसको हर सूरत उसकी सज़ा मिलेगी। मगर सजाएं देना एक प्राइम मिनिस्टर का या एक कैबिनेट का काम नहीं है। सजाएं देना अदालतों का काम है, उसका एक प्रोसीजर है। अगर आपने पिछले 70 साल से उस प्रोसीजर को रिफॉर्म नहीं किया, जुडिशल रिफॉर्म नहीं किए, तो उसमें तो गवर्नमेंट का और लीडरशिप का कोई कसूर नहीं है। आप उसको रिफॉर्म कर लें दोबारा से, और उसमें हम चाहते हैं कि वो पीटीआई हो या नून लीग हो, जो बंदा भी करप्शन करे वो अपनी उस गिरफ्त में जरूर आए, और इंशाल्लाह आएगा। मैं इस पे एक बात करूंगी कि खान साहब जो है वो मुजरा को सिर्फ रिलीफ दे रहे हैं, और बात जहाँ तक कह रहे हैं ना ये सजा की, तो खान साहब को सबसे पहले अपना घर रेगुलराइज नहीं कराना चाहिए था, सजा लेनी चाहिए थी। कहते कि आए जी इसको गिराएं, 400 कनाल का बंगला रेगुलराइज क्यों कराया, अलीमा बाजी को एनआरओ क्यों दिया? पहले आप अपने घर में रोके ना करप्शन, पहले आप वहाँ अपने आप को सजा दें, पेश करें अपने आप को सजा के लिए, और उसके बाद अवाम पे आए। अवाम के घर को आपने गिरा दिया फौरन से। पॉइंट ये है कि अनफॉर्चुनेटली पाकिस्तान में जब भी कोई इशू रेज होता है, कोई स्कैंडल होता है, तो वो अननेसेसरी इंक्वायरीज में, कमेटीज में डाल दिया जाता है। ये मैं समझता हूँ कि ये भी एक करप्शन का ही तरीकाकार है कि आप एक चीज को इतना प्रोलॉन्ग कर दें कि लोगों के जहन से वो चीजें मिट जाएं, और आस्ता आस्ता आप देखते हैं प्रोलॉन्ग होती है और बाद में लोग जो हैं वो उसमें से बरी हो जाते हैं, बाद में एविडेंस कलेक्ट नहीं होती। सो मैं समझता हूँ कि अगर पीटीआई वाकई ही सिंसियर है मुल्क के साथ, अवाम के साथ, तो उनको जितने भी स्कैंडल्स हैं आइदर वे, वो जो भी अगर कोई बंदा इन्वॉल्व है तो उसको डेफिनेटली उसको कोर्ट ऑफ लॉ में उसका चालान करें, नहीं है उसको उस चार्ज से एक्विट करें, लेकिन कम से कम कुछ डिसाइड करें। अनफॉर्चुनेटली आप बेशक चीनी स्कैंडल देख लें, आटा स्कैंडल देख लें, जितने भी मसाइल हैं वो 2-2 साल, 1.5 साल हो गए उनकी इंक्वायरीज पेंडिंग। दिस इज वेरी अनफॉर्चुनेट, और मैं समझता हूँ कि ये अगेन इसमें मैं इस हद तक खान साहब जरूर जिम्मेदार करार पाते हैं कि वो चीज़ों को कंक्लूड नहीं कर रहे हैं।
मैडम फरजाना, इन्होंने कहा कि चीनी स्कैंडल, आटा स्कैंडल और ये जितने भी स्कैंडल इस गवर्नमेंट में आए और सब, लेकिन आज तक सजा किसी को नहीं मिली, और जब उनको तहकीकात की गई तो इनके वज़रा, इनके मुशरा, इनके मुशीर, इनके जितने भी लोग थे इनके करीबी थे, लेकिन किसी को सजा ना मिल सकी। और बस मेरा ख्याल है कि आप समझते हैं कि क्या कुछ सजा मिलेगी किसी को? नहीं मिलेगी, कभी भी नहीं मिलेगी। खान साहब अगर इन्हें सजा देंगे तो खाएंगे कहाँ से? खान साहब खुद अपने मुंह से कहते हैं कि मेरा 1 रुपए का बिजनेस नहीं है, 1 रुपए का बिजनेस नहीं है, 400 कनाल का बंगला, मुलाजम, उनकी तनख्वाहें, उनका खाना पीना, वो सब, और खान साहब लग्जरी लाइफ रह रहे हैं। इसका जवाब आज तक नहीं किसी ने दिया कि ये पैसा कहाँ से आ रहा है। मेरा अगर बिजनेस 1 रुपए का नहीं है तो मेरे ख्याल से मैं तो आज कनाल 5 मरले का घर भी नहीं चला सकूंगी। तो इतना बड़ा घर चलाना, ये तो खान साहब किसी को कुछ भी नहीं कहेंगे। खान साहब के अपने वजीर हैं सारे करप्ट। जैसे मैंने आपको बताया कि जहांगीर तरीन ने 25 MLAs अपने साथ किए, तो खान साहब ने फौरन से उसको बुलाया, ना वो उसके हाथ में दिया, ना वो आटा चोर को पकड़ेंगे, ना वो चीनी चोर को पकड़ेंगे। बगल में बिठाए हुए हैं 5 साल, बस कह रहे हैं किसी तरह पूरे हो जाएं। चोर चोर करते आए थे, चोर चोर करते चले जाएंगे। ये चोर वो चोर, नून को इन्होंने बस दीवार के साथ लगाना है, ये इनका मिशन है। ये और किसी काम के, इनका खान साहब का फोकस ही नहीं है, इनकी कोई पॉलिसी नहीं है कि हमने क्या बनाना है, हमने क्या करना है, इसकी तरफ ध्यान ही नहीं है। नवाज शरीफ, शहबाज शरीफ। मैडम, मैं आपको फिर से, जो हमारी सिर्फ बात करने की एक रवायत बन चुकी है कि उसने उसके बारे में बात करनी है, मैं आपको बताऊं, पाकिस्तान के कॉन्स्टिट्यूशन में, हुकूमत में कहीं प्राइम मिनिस्टर किसी को डायरेक्ट सजा और जजा नहीं देता। हमारी एक अदालतें हैं जो बिल्कुल इंडिपेंडेंट है। अगर उसमें रिफॉर्म करने की जरूरत है, जिसमें निकल ना सके मुलजम, उसमें मुजरम बाहर ना निकल सके, तो वो अदालतों का मसला है। साजिद साहब, मैं आपकी तरफ आऊंगा इसी बात पर कि क्या अदालतों की कानून साजी असेंबली में बैठ के गवर्नमेंट का काम नहीं है, वजीर आजम का काम नहीं है कि कोई कानून साजी करें और असेंबली में बैठे और वहां से कानून पास होंगे तो मेरा ख्याल अदालतों को आप समझा सकेंगे, सिखा सकेंगे, फिर अदालतें भी अच्छे आर्डर पास करेंगी। और अल्हम्दुलिल्लाह हमारे मुल्क की अदालतें बहुत अच्छी अदालतें और बहुत अच्छे जजेस हैं। और आप हमारी सुप्रीम कोर्ट को लीजिए, हाई कोर्ट को लीजिए, देखें वो फैसले हक और सच पे करते हैं, लेकिन हमारे सियासतदान उसको उल्टे रास्ते पे चलाते हैं और फिर करप्शन का नापते हैं। आप मुझे ये बताइए कि क्या गवर्नमेंट का काम नहीं है कि कानून साजी करे बैठ कर के असेंबली में? डॉक्टर साहब, बिल्कुल जो असेंबली का काम है वो लेजिस्लेशन है, लेकिन आपको ये करंट सिचुएशन में पीटीआई के नंबर्स भी देखने पड़ेंगे। लेजिस्लेशन के लिए क्या रिक्वायरमेंट है, हमने इस पे सारी कानून साजी कर रखी है। अब उसको किस तरह से लेके आए, जैसे एडवोकेट साहब बैठे हैं, ये जानते हैं कि एक मुलजम आराम से निकल जाता है, एक ताकतवर के गवाह पेश नहीं होते, वो सबको रोक देता है, किसी को पैसे दे देता है, किसी को जबरदस्ती कर लेता है। तो इस तरह के जो रिफॉर्म है, ये सारे लेजिस्लेशन है, ये रेडी है, लेकिन इस वक्त पीटीआई के पास ये पोजीशन है। आपके सामने किस तरह से गवर्नमेंट बनी है, वो लेजिस्लेशन नहीं साजिद साहब, जो गवर्नमेंट, सॉरी मैंने आपकी बात काट दी, जिस तरह तो गवर्नमेंट बनी, जितनी ताकतवर गवर्नमेंट पीटीआई की इस वक्त है, मैं नहीं समझता कि पिछले 20 साल में कोई इतनी ताकतवर गवर्नमेंट जिसके साथ तमाम इदारे हों और पूरे इदारे हों किसी गवर्नमेंट के साथ और वो कानून साजी ना कर सके। नहीं सर, ताकतवर आप नंबर्स की बात करें ना, दूसरी ताकत नहीं, असेंबली में नंबर्स की बात करें कि कैसे आप उन नंबर्स में ये कानून साजी कर सकते। जब आप अच्छी लेजिस्लेशन लाएंगे तो मैं ये समझता हूँ कि ब्लेम गेम एटलीस्ट अब 3 साल बाद एंड होनी चाहिए। पहला 6 महीने, साल 2 साल तक फिर भी टू सम एक्सटेंड ये हजम होती थी बात। अगर गवर्नमेंट सिंसियर है, जो भी वो चाहते हैं कि ये कानून में सुकम है, ये अमेंडमेंट होनी चाहिए, एटलीस्ट वो बिल्स असेंबली में पेश करें, वो ना अप्रूव हों, वो ना पास हों, एटलीस्ट ये तो अपनी एफर्ट पुट करें कि जी हमने अपने जो कर सकते थे हमने कर दिया, अब असेंबली ने उसको डिसअप्रूव कर दिया, हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं है, हम इसमें बेबस हैं। सिर्फ ये कह देना जी कि हम कर नहीं सकते, हमारे नंबर, आप जब प्राइम मिनिस्टर साहब के लिए नो कॉन्फिडेंस की मूव होती है, उस वक्त नंबर पूरे होते हैं, वोट ऑफ कॉन्फिडेंस के टाइम पूरे होते हैं, सेनेट में चेयरमैन के लिए इलेक्शन में पूरे होते हैं, वाइस चेयरमैन के लिए पूरे होते हैं, लेकिन जब कोई कानून के पास करने की बात आए तो सिर्फ ये कह देना कि जी हमारे पास नंबर्स नहीं है, दिस इज नॉट फेयर। एटलीस्ट आप अपनी एफर्ट करें, उसके बाद पास होना ना होना फिर आप अपने एटलीस्ट
جو آپ کی ذمہ داری ہے اس سے بڑے ذمہ ہو جائیں گے کہ ہم نے ایفرٹ کر لی, نہیں پاس ہوا, وی آر ہیلپ لیس کہ ہم نہیں کر سکتے. یہ پورے 5 سال یہی روتے رہیں گے کہ ہمیں کچھ نہیں کرنے دیا گیا, کیونکہ اگلے 5 سال کا الیکشن اس بیس پہ لڑنا ہے. پہلے یہ کہہ رہے تھے کہ ہم کرپشن روکیں گے, اب نیا ان کا نعرہ یہ ہوگا کہ ہمیں کچھ کرنے ہی نہیں دیا گیا, ہم کیا کرتے. بھائی آپ جو کام کہہ رہے ہیں, جو قانون سازی آپ جو باتیں کر رہے ہیں, وہ صرف پی ٹی آئی کو نظر آتی ہیں, باقی لوگوں کو کیوں نہیں نظر آتی؟ کام لائیں, سامنے رکھیں, سب کو دکھائیں. میڈم کرپشن جو ہے نا اوور آل سارے ملک میں اس طرح سے لیجسلیشن سے, قانون سازی سے ہونی ہے. آپ بڑے بڑے شوز پہن کے کسی ایک تھانے میں ایک دن کے لیے چلے جائیں تو اس میں تصویریں لگا لیں تو وہ کوئی کرپشن ٹھیک کرنے کا میتھڈ نہیں ہے. ایک وزیر اعلیٰ کتنے تھانوں میں وزٹ کر سکتا ہے؟ آپ 1-2 وزٹ کرنے کے بعد اور اپنے 2-4 نمبر بنا کے تصویریں بنا کے سمجھتے ہیں کہ نہیں, آپ لیجسلیشن پیش کریں نا, قانون سازی پیش کریں نا کابینہ میں. آپ لوگ خود ہی دیکھتے ہیں, خود کر دیتے ہیں, ہوگا کیسے؟ امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ بات بار بار کی جاتی ہے قانون سازی میں, ہم روز قانون نہیں پڑھتے ہیں, اسی کو انٹرپریٹ کرتے ہیں کورٹس میں. اگر میں قانون کی بات کروں تو مجھے نہیں لگتا کہ شاید ہی کوئی مائنر امینڈمنٹس کی ضرورت ہوگی. اس کو امپلیمنٹ نہیں کیا جا رہا. جس طرح کا قانون آپ چاہ رہے ہیں آپ بات کریں, میں آپ کو بتا دوں گا کہ کس چیز پہ کیا کیا قانون موجود ہے. ہر چیز پہ اور بڑے ڈیٹیلڈ قانون موجود ہے. انفارچونیٹلی صرف امپلیمنٹ نہیں کیا جاتا. دیٹ از لائک گورنمنٹ, اس نے امپلیمنٹ کرنا ہے. یہ میم فرزانہ, میں آپ سے ایک سوال عید کے حوالے سے کروں گا, عید کے چاند کے حوالے سے, کہ مجھے یہ بتائیے کہ چاند دکھایا گیا اور چاند کو بھی متنازع بنایا گیا ہمارے ملک میں, حالانکہ دوسرے دن کا چاند جب لوگوں نے دیکھا انہوں نے کہا کہ واقعی یہ متنازع نہیں تھا, عید بنتی تھی. تو مجھے یہ بتائیے کہ کیا ہم اپنے تہواروں پہ بھی سیاست کرتے ہیں؟ دیکھیں, یہ اس سے پہلے نہیں ہوا نا. جب سے ان کی حکومت آئی ہے, ان کا رونا دھونا مکنا ہی نہیں ہے. انہوں نے سب یہی کام کر رہے ہیں. فواد چودھری صاحب تھے پہلے, بھائی اس کیلنڈر کے حساب سے چلیں. اب آگے شبلی فراز صاحب, جی چاند کی تو ایج ہی نہیں ہے, لیکن میں نے خود اپنی آنکھوں سے دوسرے دن چاند دیکھا تھا, وہ بالکل صحیح تھا, جو دکھایا گیا بالکل صحیح. اور منیب صاحب جو ہے, مفتی منیب صاحب, میرے حساب سے تو وہ بس تھوڑا ویٹ کر لیتے شام تک کا, تو پھر بیان دیتے کہ آپ قضا روزہ رکھیں یا جو کریں. آپ کو ان کو پہلے سے یہ بیان نہیں دے دینا چاہیے تھا, کیونکہ ان کو نکالا گیا تھا. فواد چودھری کا اور ان کا پرسنالٹی کلیش تھا, وہ ان کی آپس میں بن نہیں رہی تھی, اور ان کو ہٹا کے دوسرے محر سے خبیر مولانا عبدالخبیر آزاد صاحب وہ آ گئے. اور انہوں نے یقین کریں کہ 8 بجے سے شہادتیں آنا شروع ہو گئی تھیں, پسنی سے آگے پیچھے سب جگہوں سے, تو 12 بجے 11:30 کے اراؤنڈ یہ اعلان ہوا ہے. لیکن وہ یہ بڑی ہمت کی بات ہے کہ وہ اپنی بات پہ ڈٹے رہے کہ میں فیصلہ دوں گا صحیح, میں اس طرح نہیں کروں گا. اور جب میرے پاس شہادتیں تقریباً 12-13 آ چکی تھیں, تو اس کے بعد انہوں نے یہ فیصلہ سنایا کہ ہاں کل عید ہے, اور بالکل ان کا فیصلہ صحیح تھا. میں تو ان کے ساتھ ہوں, کیونکہ دوسرے دن چاند میں نے خود بھی دیکھا. اس میں میں سمجھتا ہوں کہ کیونکہ یہ بڑا انفارچونیٹ ہے کہ ہم نے ایک مذہبی اور قومی تہوار کو متنازع بنانے کی کوشش جگ ہنسائی کے لیے وہ ان کے مزرعہ کی کام ہے نا. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ خان صاحب کو بھی اس چیز کو تھوڑا سا سیریس لینا چاہیے, اور ایٹ لیسٹ فواد چودھری صاحب جن کا کوئی تعلق نہیں, وہ نہ اس کنسرن منسٹری سے ہیں, نہ وہ ان کا کوئی اس کے ساتھ تعلق تھا, نہ ان کا بیان دینا بنتا تھا, اور اس پہ ٹویٹ کر رہے ہیں کہ جی یہ کر دیں, یہ کر دیں, یہ کر دیں, یہ کر دیں. دس از ویری انفارچونیٹ. اور ایٹ لیسٹ ان کو اس بات پہ خان صاحب کو پوچھنا چاہیے, اور ان کو جو بھی پنشمنٹ بنتی ہے کچھ بھی, لیکن ان کو ہونی چاہیے, سو دیٹ یہ آئندہ کے لیے نہ ہو. میں ہمیشہ بات کرتا ہوں, ایک کرائم ہوتا ہے, غلط کام ہوتا ہے جو ہو جاتا ہے, اگر آپ پنش کریں گے تو پنشمنٹ کے 2 فولڈ ہمیشہ اس کے پرپز ہوتا ہے. ایک تو اس کنسرن بندے کو آپ ریئلائز کراتے ہیں کہ آپ نے غلط کیا, اور دوسرا آئندہ اس کی ریپوٹیشن کو روکتے ہیں. تو ہمیں یہ کرنا چاہیے تاکہ آئندہ ہماری چیزیں ایسی خراب نہیں. واقعی پھر تو ہمیں مولانا عبدالخبیر آزاد صاحب کا شکریہ ادا کرنا چاہیے کہ انہوں نے ہمیں اسلامک عید کروا دی, سیاسی عید نہیں کروائی. ہم ان کا اپنے چینل کی وساطت سے شکریہ ادا کرتے ہیں کہ مولانا صاحب آپ کو ہماری طرف سے بھی عید مبارک ہو, اور آپ نے بڑا اچھا چاند دکھایا, اور پوری قوم نے چاند دیکھا. جو متنازع کرنے والے تھے, اس تہوار کو بھی جو لوگ متنازع کرنے کی کوشش کر رہے تھے, ان کو آپ کے منہ کی کھانی پڑی. اور مولانا نے واقعی پریشر برداشت کیا, اور انہوں نے جب تک اعلان نہیں کیا, جب تک چاند پوری شہادتیں نہیں ہو گئیں, اور جب شہادتیں مکمل ہو گئیں تو انہوں نے شہادتوں کے حساب سے چاند کا اعلان کیا, اور عوام قوم سب خوش ہیں. لیکن جب متنازع ہوا تو کچھ لوگ پریشان بھی ہوئے, جن کا بہت زیادہ مذہبی لوگ ہیں, وہ بہت پریشان ہوئے کہ شاید ہماری عید غلط ہو رہی ہے. لیکن جب چاند نظر آیا, انہوں نے شکر ادا کیا,
اور شکریہ بھی ادا کیا مولانا صاحب کا. رضوان صاحب میں آپ کی طرف آؤں گا کہ جو یہ رنگ روڈ کا اسکینڈل اس وقت سامنے آیا ہے اس میں سب سے پہلے وزیر اعظم عمران احمد خان نیازی صاحب کے مشیر ہیں زلفی بخاری صاحب, انہوں نے استعفیٰ دے دیا. کیا آپ نہیں سمجھتے کہ چور کی داڑھی میں تنکے والی بات ہے کہ آپ کا نام ہی نہیں لیا اور آپ نے اس اسکینڈل میں استعفیٰ دے دیا؟ تھوڑا اس پہ روشنی تھوڑا ڈالیے گا ضرور. جی ایسے ہی ہوا ہے, شاید ابھی چونکہ وہ پبلک نہیں ہوئی ہیں انکوائری رپورٹس, تو وہ پبلک ہوں گی تو اس میں شاید ان کا نام موجود ہو. لیکن یہ بڑا انفارچونیٹ ہے, یہ رنگ روڈ ہم پچھلے 20 سال سے سن رہے ہیں اور یہ مشرف دوست سے چل رہا ہے اور اس کو سیاست کی نظر ہو رہا ہے ہمیشہ سے. یہ پنڈ اسلام آباد لوگوں کے لیے یہ جینا اور مرنا ہے, کیونکہ پوری جو ٹریفک ہے پورے پنجاب کی, پورے سندھ کی, بلوچستان کی, وہ اس سٹی سے ہو کے پھر آگے جاتی ہے. جو بھی آپ کی کے پی سے اور پھر ایون چائنا سے بھی جو چیزیں آتی ہیں وہ بھی موسٹلی یہاں سے ٹرک جنہوں نے پنجاب میں جانا ہے وہ ادھر سے چیزیں ہو کے جاتی ہیں. اٹ از ویری انفارچونیٹ کہ ہم اس کو سیاست کی نظر کر رہے ہیں اور پرسنل گینز کے لیے ہم پی ڈی آئی کو, میں تو سمجھتا تھا کہ یہ بڑا خان صاحب کا جو نعرہ ہے کرپشن کے اگینسٹ اس پر, اور مجھے بڑی خوشی بھی ہوئی تھی جب انہوں نے اعلان کیا تھا کہ ہم رنگ روڈ کمپلیٹ کریں گے. لیکن اب جب یہ اسکینڈل نکلا اور وہ میں نے ڈیٹیلز پڑھی, بڑا دلی طور پہ دکھ ہوا کہ یہ کیا ہو رہا ہے کہ آپ کے وزراء اپنے پرسنل گینز کے لیے گورنمنٹ کو, لوگوں کو لائک وہ ٹرک کی بتی کے پیچھے لگا رہے ہیں. اور زلفی بخاری صاحب کا جہاں تک تعلق ہے یہی لگ رہا ہے کہ وہ آپ نے جیسے کہا کہ چور کی داڑھی میں تنکا, وہ کر کے اور فوراً وہ باہر بھی چلے گئے. اب گاڈ نوز بیٹر کہ یہ وہی ریپیٹ ہوگا, چینی آٹا اسکینڈل کی طرح ہی ریپیٹ ہوگا کہ اس کو پرولونگ کر کے اصل جو چیز ہے جو رنگ روڈ ہے وہ وہیں پہ رہے گی, اور یہ انکوائریز اور کمیٹیز اور ان کے نظر ہو کے یہ ایسی چیزیں چلتی رہیں گی اور اگلے 2 سال گزر جائیں گے. لکس لائک مطلب میم فضانہ آپ بتائیے کہ واقعی کیا یہ نیا پاکستان آپ کو اچھا لگتا ہے یا پرانا پاکستان اچھا تھا؟ اور جیسا کہ یہ چور کی داڑھی تنکا والی بات ہے کہ زلفی بخاری صاحب لنڈن روانہ ہو گئے, یہ واپس بھی آئیں گے اور انکوائری ہی ہوتی رہیں گی یا کسی کو سزا بھی ملے گی اس دور میں؟ دیکھیں جہاں تک زلفی بخاری صاحب کا تعلق ہے تو ان کا سننے میں یہ آیا ہے کہ ان کے ننہال کی اور ان کی کچھ زمینیں ہیں, ٹھیک ہے, بھاگنا تو انہوں نے ہر صورت ہے ہی ہے, اور آئیں گے اس وقت جب این آر او ملے گا زلفی بخاری صاحب واپس آ جائیں گے, کون سا فرق پڑے گا انہیں, تو عوام پسے گی اور کچھ بھی نہیں ہوگا. اور جتنا انہوں نے آپ مطلب پنجاب جیسا اتنا بڑا صوبہ انہوں نے بزدار کے ہاتھ میں دیا, بزدار اگر کونسلر کا بھی الیکشن جیت جائے نا تو پھر ہم بھی ادھر ہی ہیں. بزدار کو پورا مطلب سی ایم آپ نے بنا دیا, چلے دیکھیں, اور انہوں نے پورے پنجاب کا جو حشر کیا وہ آپ دیکھ لیں. باقی پورے پاکستان میں اکھاڑ پچھاڑ جاری ہے, سب کو ہڈر لائن لگانا ہے ہم نے, تم چور, یہ چور, اس نے وہ کیا, اس نے وہ کیا. ہمارے وزیروں نے کیا کیا ہم اس کو کچھ بھی نہیں کہیں گے. وہ ٹکا کے کرپشن کر رہے ہیں 6 مہینے ایک وزارت میں, 6 مہینے دوسرے وزارت میں. جب پی ٹی آئی یہ حکومت جائے گی تو کوئی بھی وزیر جواب دہ نہیں ہوگا کہ میں تو 6 مہینے اس میں رہا تھا, مجھے تو یہ وزارت ہی نہیں سمجھ آئی تو میں کیا اس کا جواب دوں آپ کو. ان کا اینڈ پہ یہ جواب ہوگا, خان صاحب کہیں گے جی مجھے تو کسی نے کام نہیں کرنے دیا, میرے ہاتھ بندھے ہوئے تھے, میں پارلیمنٹ میں آتا تھا تو لوگ سلام نہیں کرتے تھے. خان صاحب جب آپ گردن اکڑا کے یوں کر کے چلیں گے تو آپ کو کوئی بھی سلام نہیں کرے گا. آپ ہمیشہ ڈاؤن ٹو, حکومتیں ہمیشہ ڈاؤن ٹو ارتھ ہوتی ہیں, سلام کرنا سیکھیں, لوگ آپ کو سلام کا جواب دیں, لوگوں کو ساتھ لے کے چلیں. آپ صرف پی ٹی آئی کے وزیر اعظم نہیں, آپ پورے پاکستان کے وزیر اعظم ہیں, آپ پورے پاکستان کو آن کریں. آپ نے اتنے زیادہ بل بڑھائے, آپ نے الیکٹرسٹی بل, گیس کا بل, ہر چیز مہنگا, اور ابھی پیٹرول پھر, اور 1 مہینے میں 2 دفعہ پیٹرول مہنگا آتا ہے. اور مجھے سمجھ نہیں آتی کہ اسد عمر صاحب کا کیلکولیٹر اب کہاں چلا گیا. 24 گھنٹے اسمبلی میں کیلکولیٹر اٹھا کے یوں کرتے رہتے تھے 45 روپے ہونا چاہیے, 45 روپے, اب کیوں نہیں ہو رہا 45 روپے؟ اگر اس وقت انٹرنیشنل مارکیٹ کا ریٹ تھا, آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ انٹرنیشنل مارکیٹ کا ریٹ ہوتا ہے پیٹرول, تو تب میں انٹرنیشنل مارکیٹ کا ریٹ نہیں تھا. اس کا مطلب ہے نون کی حکومت میں وہ ہم اپنی مرضی سے دے رہے تھے, تب بھی تو یہی تھا نا. لوگوں کو غلط پٹیاں پڑھا کے آپ نے لوگوں کی آنکھوں پہ جو پٹی باندھی ہے, آپ لوگوں کے آنکھوں کے آگے سے پردہ ہٹ گیا ہے. خان صاحب انہوں نے آپ کا چہرہ بڑے اچھے سے دیکھ لیا ہے. آپ نے سب کرپٹ وزیر اپنے آس پاس بٹھائے ہوئے ہیں تو لے رہے ہیں مزہ اپنی وزارتوں کا. میڈم آپ کو صحیح سے شاید چیزیں نظر نہیں آ رہی. میں آپ کو ایک بات بتاؤں کہ دیکھیں یہ وہ اس وقت کی وہ گورنمنٹ ہے جب ایک پروجیکٹ چلتا ہے, اگر اس میں کہیں
थोड़ी बहुत कोई इलीगलिटी सामने आती है, इलीगल चीजें सामने आती हैं, तो वो इमीडिएटली उसकी इनिशिएट करने से पहले पहले पता चल जाता है। लेकिन आप पिछले 70 साल में देखें, आपने तो उसको कंप्लीट करने के बाद मुल्क से बाहर फ्लैट भी ले लिए, आपने बिजनेस भी तैयार कर लिए, आप लोगों ने सब कुछ कर लिया। लेकिन अभी तो खुशकिस्मती है, अभी तो खुशकिस्मती है कि आप एक काम को स्टार्ट कर रहे हैं और उसी वक्त उस पे एक्शन लिया जाता है। अच्छा, जो आप बात महंगाई की कह रहे हैं, आप मुझे बताएं, ये मोटरवे पे जाएं 830 रुपए देने पड़ते हैं, लेकिन लाहौर सक्खर जो हम मुल्तान जाए उस पे तो नहीं देने पड़ते, क्योंकि जी आपने करतूत ये दिखाई है कि इसको प्लज कर दिया, आपने इतना कर्जा चढ़ा दिया है। अब हम अपनी इज्जत बचाते हुए उधर दें या दिलों में अपनी जिम्मेदारियों को महसूस करें, तो आप चीजों को सही से देखना शुरू करें। याद रखें, कोई भी नई हुकूमत आती है वो साल 6 महीने कहती है कि जी पिछली चोर थी, इसने ये किया, उसके बाद उसने डिलीवर करना होता है। आपने तो 70 साल में आपने यहाँ तो रिंग रोड में कोई बंदा अभी किसी की हिम्मत नहीं हुई कि वो पैसा ले जा सके। आपने तो बिग बैग मोटरवे की भी बाहर ले गए, आप एमसीबी की भी ले गए, आप तो सब कुछ बाहर ले गए, आपने तो मुल्क खाली कर दिया, बिल्कुल जहाँ कुछ रहने नहीं दिया। मैं कह रही हूँ हमने मान लिया, हमने ये सब ऐसे मुफ्त के बाहर के बहाल लिया। आपके ये जो आपके बाहर महलों वाले हैं ना, आप इनको सजाएं दिलवाएं, फिर हम फिर आपसे बात करेंगे। देखिए इस वक्त गवर्नमेंट में जिन वज़रा पे ये रिंग रोड का स्कैंडल बना हुआ है, मैं हैरान हूं कि आप तो बात कर रहे हैं क्योंकि आपका पीटीआई से ताल्लुक है, आप बात कर रहे हैं मुल्क को गरीब कर दिया। मैं ये समझता हूं कि आपके वज़रा ने गरीबों को गरीब कर दिया और लूट लिया। कि मैंने अभी देख रहा था कि एक सोसाइटी की सिर्फ 900 कनाल जमीन है और उन्होंने 30,000 प्लॉट बेच दिए। अब वो गरीब आदमी कहां से, आपके वज़रा तो पकड़ में नहीं आएंगे, ना ही किसी को सजा मिलनी है। कि क्या किसी की दाद रसी आप कर सकेंगे? इस वक्त आप जो पीटीआई की हुकूमत है, आप गरीबों की दाद रसी कर सकेंगे या नहीं कर सकेंगे? मुझे ये बताइए सर। पुराना एक माइंड बन चुका है कि इस मुल्क में कोई वजीरों पे हाथ नहीं डाल सकता। ये पहली हुकूमत है जिसमें वजीरों पे भी, आप सबसे बड़ा देखें केपीके में। आप मुझे ये बताइए कि पीटीआई का कौन सा वजीर इस वक्त जेल में है? 20 लोग। मुझे एक एग्जाम्पल दे दीजिए कि पीटीआई में आमिर कियानी साहब ने, मैं नाम ले देता हूँ आपका, वजीर सेहत थे, 200 गुना दवाइयां बढ़ाई, उनकी वो वजारत खत्म करके उनको मेन दे दी गई, उनको अपनी पार्टी की लीडरशिप। मुझे ये बताइए कि उनको सजा क्यों नहीं दी गई? सर देखें, अभी आप कह रहे हैं ना कि जी आप पहली हुकूमत है जिसमें वज़रा को करप्शन का, वो तो पकड़े गए थे। वज़रा को कोई हाथ डाल रहा है? नहीं, आप मुझे ये बताइए, वो तो पकड़े गए थे, उनको जेल में होना चाहिए था कि लीडरशिप देनी चाहिए थी? सर जेल में होना तो एक इंडिपेंडेंट अदारा है। नहीं, इदारा नहीं है, नहीं। हुकूमत का फर्ज था कि हुकूमत का एक वजीर करप्शन में साबित हो गया, आपने उन्हें वजारत से क्यों हटाया? मुझे ये बताइए, वजारत से हटा के उनको आपने जनरल सेक्रेटरी बना दिया पीटीआई पाकिस्तान का। वजारत से इसलिए हटाया जाता है कि वो अपनी फोर्स को इस्तेमाल ना कर सके। देखिए, आप नहीं कर सकते, ऐसे ना कर सकते। कोई आप मुझे ये बताइए कि उनकी वजह क्या थी कि उनको वजारत से हटाया? चले, करप्शन आप कह रहे हैं, करप्शन सबसे पहले इल्जाम होता है और इल्जाम उस वक्त प्रूफ करने के लिए उसको अपनी पावर छोड़नी पड़ती है ताकि सही तरीके से इंसाफ हो सके। ये तो एक बहुत अच्छा तरीका है। अगर आप देखें कि आप उसी तरह उस फोर्स में भी रहें तो आपके अगेंस्ट कैसे कुछ चीज एस्टेब्लिश हो सकेगी, और ये तो बहुत अच्छी रवायत है। साबित कर सके। मैं आपको बताऊं, मैं आपको जाती तौर पे बताऊं कि आपने कानून में इस तरह की सकम पैदा करने के बाद जो फ्रॉड किए हैं, जो इस तरह के काम किए हैं, उसको पकड़ना कोई आसान नहीं है। मेरे पास बहुत सारी चीजें, अब आप देखें, साबित करना सबसे मुश्किल। अब आप देखें कि आपने कानून में तब्दीली लाने के बाद जो स्क्रैप इंपोर्ट किया है उसकी आपने ओवर इनवाइस करवाई है। $56 का खरीदा है शुरू में जब कोई नहीं जानता था, और आपने $56 में खरीद रहे हैं और 68 की और 70 की इनवाइस, और जहां से पैसे को मनी लॉन्ड्रिंग कर रहे हैं। मैडम ये मेरी बात सुने, आप
آپ نے تو یہ کام 32 سال پہلے کرنے کے بعد ملک سے میں نے سب کہا کچھ تھا لے کہ بھی ہم نے گئے. کیا. آپ نے کیا کیا؟ آپ تو لے گئے, لیکن ہم تو کچھ لے جانے نہیں کسی کو دے رہے. ہمارے ہوتے ہوئے تو کچھ نہیں باہر جا رہا. جس کی جائیداد باہر نہیں ہے, جس کے بچے باہر نہیں, آپ وہ اگر ہوں گے کسی کے تو پرانے ہوں گے. اس حکومت میں ہم کچھ باہر نہیں جانے دے رہے. ایک قانون ہے, ایک منی لانڈرنگ ہے. رضوان صاحب, آپ نے پی ٹی آئی اور مسلم لیگ نون کی خوب گرما گرمی دیکھی. مجھے یہ بتائیے, میں نے ان سے بھی سوال کیا تھا تو انہوں نے جواب نہیں دیا کہ واقعی وزراء مشرا جو اس وقت کرپشن میں مبتلا ہیں ان کو سزائیں ملیں گی, اور قانون میں ایسی شک ہے کہ ان کو سخت سے سخت سزائیں دی جائیں جو اس وقت لوگوں کو لوٹنے میں مصروف ہیں. میں نے سر اس کا جواب دیا ہے. سوری ایڈوکیٹ صاحب, میں نے اس کا جواب دیا ہے کہ میں نے ان سے سوال کیا تھا تھوڑا, کیونکہ قانون دان ہے, کہ ہمیں تھوڑے قانون کی روشنی ڈالیں گے. اگر ہم قانون کی بات کریں تو قانون تو بڑا واضح ہے جی. چاہے وہ وزیر ہو, چاہے وہ وزیر اعظم ہو, چاہے وہ ایک ریڑھی والا ہو یا ایک چوکیدار ہو, سب کے لیے قانون ایک جیسا ہے. لیکن اس کو امپلیمنٹ کرنا ایگزیکٹو کا کام ہے. ایگزیکٹو از گورنمنٹ, پرائم منسٹر اینڈ ان کی جو کیبنٹ ہے اور ان کے نیچے جو بیوروکریسی ہے اور جو انویسٹیگیٹنگ ایجنسیز ہیں, ان سب نے اس قانون کو امپلیمنٹ کرنا ہوتا ہے. اور جو بھی اگر کوئی کرپشن ہوئی ہے یا کوئی کرائم ہوا ہے تو اس کی تمام ایویڈنس کلیکٹ کر کے, اس کو چالان مرتب کر کے, اس کی کمپلیٹ رپورٹ بنا کر وہ کورٹ میں بھیجنی ہوتی ہے, جس کی بنیاد پر کورٹ نے اس کو پنش کرنا ہوتا ہے. انفارچونیٹلی یہاں پہ ہوتا یہ ہے کہ اگر تو کوئی غریب آدمی ہے تو اس کے اگینسٹ سارے ایویڈنسز بھی کلیکٹ ہوتے ہیں, اس کے اگینسٹ تمام ثبوت شہادتیں مکمل کر کے تو چالان بھیج گئے اور وہ پنش ہو جاتا ہے. جبکہ اگر کوئی وزیر ہے یا کوئی طاقتور ہے, کوئی سینئر بیوروکریٹ ہے, اس کا مسئلہ یہ ہوتا ہے کہ بہت سارے کیسز میں ہوتا بھی ایسے ہے کہ اس نے کرپشن بھی کی ہوتی ہے, اس نے کرائم کیا ہوتا ہے, لیکن انویسٹیگیٹنگ ایجنسیز اتنے سکم چھوڑ دیتی ہیں, اس کی ایویڈنس کلیکشن پراپر نہیں کی جاتی, جس کی بنا پر جب وہ کورٹ میں جاتے ہیں تو وہاں سے ایکویٹ ہوتے ہیں. آپ درجنوں میں آپ کو مثالیں ایسی دے دیتا ہوں کہ پوری روز روشن کی طرح عیاں تھا کہ ان لوگوں نے وہ کرائمز کیے ہوئے تھے, کرپشن کی ہوئی تھی, لیکن وہ الٹیمیٹلی کورٹ سے بری ہو گئے. اس کی ریزن یہ ہوتی ہے کہ وہاں پہ انویسٹیگیٹنگ ایجنسیز جان بوجھ کر اس میں سکم چھوڑتے ہیں, اور اس کے پیچھے الٹیمیٹلی ایگزیکٹو کا کو ہی رسپانسیبل دیں گے, کیونکہ یہ اس کا کام ہے, یہ گورنمنٹ کا کام ہے کہ وہ تمام تفتیش مکمل طور پر کر کے تو کورٹس میں بھیجیں. اب اگر ہم بات کریں پی ٹی آئی کے وزراء کی تو آپ دیکھیں گے کہ پچھلے 2 سال سے یہ چیزیں چل رہی ہیں کہ ایک کرپشن, دوسری کرپشن, تیسری کرپشن, جیسے بی آر ٹی کی. میں اپنے پینل کا شکریہ ادا کرتا ہوں. ناظرین, پروگرام کا وقت ختم ہو جاتا ہے. ڈاکٹر ارشاد کو اجازت دی. اللہ حافظ.